खालिद साहब इसी साहब से पूछते हैं कि क्या बात होगी इस सारे मामले में, क्योंकि खालिद साहब से मेरी बात ही उन्होंने, और जो इस वक्त मेरे सामने सीएम पंजाब का एक वजाहती नोट भी है, उनकी जानिब से एक वजाहत की गई है, वो भी मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। पहले देखो खालिद साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद है। जी खालिद साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है, हैदर भाई की आवाज भी आ रही है। जी जी, आप खालिद साहब आपको सलाम कर रहे हैं साहब, लेकिन मैं आपको पढ़ के सुना दूं जो वजाती नोट मुस्लिम लीग नून की मुस्लिम लीग नून की जानिब से, यानी शहबाज शरीफ साहब की जानिब से आया है। तो जो पैराग्राफ सबसे अहम उसमें यह है कि हकीकत हाल यह है कि मैंने ये गुफ्तगू मारूफ सहाफी हामिद मीर की तकरीर में उठाए गए सवालात का जवाब देते हुए की थी, और उसे इसी तनाजुर में देखा जाए। हामिद मीर ने अपनी तकरीर में कहा था कि पिछले बरस लाहौर में मैंने ये तंबीह की थी कि शरीफ बरादरान किसी खुशफहमी में ना रहे। आपने मुशर्रफ को निकाला है जो अमरीका का चेला था। आपकी पॉलिसियां इसके खिलाफ हैं और आप डिक्टेशन भी नहीं ले रहे। अंदरूनी और बैरूनी कुव्वतें आपके खिलाफ मुतारिक हो चुकी हैं। आप और आपकी पार्टी अगयार के मुकाबले में दीवार बन चुके हैं। लाहौर खून में नहा जाएगा। क्या यही कॉन्टेक्स्ट है खालिद साहब इस बयान का कि अमेरिका के खिलाफ जो आप खड़े हुए इसकी वजह से इंटरनली यानी अंदरूनी तौर पर कोई साजिश है ये सारी, जिसका जवाब उन्होंने दिया? देखिए, ये जो शहबाज शरीफ साहब ने बात की है, ये अभी आपने कुछ देर पहले काशिफ साहब अपने प्रोग्राम में उनकी गुफ्तगू भी सुनाई है, जो ऑनरेबल यहाँ पे गेस्ट बैठे हुए उन्होंने सुनी है। अभी हैदराबाद में बात की है, बड़ी मकबूल बात उन्होंने की है, इसका अपना अपना अंदाज है। शहबाज शरीफ साहब ने बड़ी सीधी एक दलील दी है, और दलील जो है वो जब आप गुफ्तगू करते हैं तो सियासतदान दलील देते हैं। और उन्होंने कहा कि अगर तालिबान एक तरफ ये कहते हैं कि हम अमेरिका के मुखालिफ हैं और उनकी बालादस्ती को के खिलाफ लगे हुए हैं, ये तालिबान कहते हैं ना, सबके सामने कहते हैं, सुनने में आता है, तो कि अगर वो दुरुस्त कहते हैं तो फिर ये बम क्यों फाड़ रहे हैं, खासतौर पर एक ऐसे एरिया के अंदर, एक ऐसे सूबे में जहां PMLN की हुकूमत है जो ऑलरेडी अमेरिकन बालादस्ती को कंडेम कर दी है। अगर तालिबान का ही उनका नुक्ता लगाया स्टैंड है कि हम अगयार की जो पाकिस्तान के ऊपर तसल्लुत और डिक्टेशन हम उसके खिलाफ सब आ रहा है, तो अगर ये उनका नुक्ता नजर है, वही उनकी मंतक है, तो फिर तो उनको पंजाब में ये हरकतें नहीं करनी चाहिए कि हम तो पाकिस्तान के खिलाफ जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं उनके ऊपर हमने एक स्टैंड लिया है। जी भाई साहब, वो कहते हैं कि अगर पंजाब में उनको ये हरकतें नहीं करनी चाहिए तो हम भी अगयार के खिलाफ बात करते हैं जो कि मंतक तालिबान की है, तो ये कह रहे हैं कि पंजाब में मत आए। साहब, एक शख्स जो पंजाब का वजीर आला है, उनकी वो ऑफिशियल पोजीशन है, अगर पंजाब के वजीर आला ने एक बात की है और दलील देने की कोशिश की है, तो इसका मुझे समझ नहीं आ रही गलत मतलब क्यों लिया जा रहा है। मैं ये जरूर कहूंगा, बड़ी मैं तो हमेशा खुल के ये बात कहता हूं, अगर कोई ये समझता है, अब ये बात मेरी शायद अच्छी ना लगे बात दोस्तों को, अगर कोई ये समझता है कि मैं मिलिट्री ऑपरेशन करके आप ये बम धमाकों को कंट्रोल कर लेंगे, मैं ये नहीं समझता। और मुझ जैसे बेशुमार लोग हैं, मेरे हल्के में ये बम फटे हैं दोबारा बाजार में, मेरे घर के बिल्कुल करीब, लोगों के पास गया हूं और लोगों ने जिस तरह की बातें की हैं उनके सवालों के जवाबात नहीं है। लोग कहते हैं जी पाकिस्तान को अमेरिका के नीचे से बाहर निकाले, लोग कहते हैं कि जनाब जब आप अमेरिका के कहने पर जंग लड़ेंगे और अमेरिकी मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, ड्रोन हमले करेंगे लोगों के घरों पे, तो लोग हमारे घरों में आके बम नहीं चलाएंगे तो फूल मारेंगे। वो कौमी सतह के रहनुमा है ना, वो कौमी सतह की क़यादत उनके पास है, या तो फिर मुस्लिम लीग वो पार्टी है। देखिए, मुस्लिम लीग शहबाज शरीफ इज दी हेड, कायद तो और जो प्रेसिडेंट है या चेयरमैन क्या क्या कहलाए जाते हैं वो या शहबाज शरीफ, मरी में वो भी डिजॉल्व हो गया था, लेकिन पहले सदर यही थे। ही इज द हेड ऑफ द PMLN, तो बीइंग द हेड ऑफ अ नेशनल पार्टी ऑफ अ फेडरल पार्टी की कोई बात नहीं करनी चाहिए। अच्छा, दूसरी बात यह है कि अगर ड्रोन अटैक्स की आप बदला क्या मासूम जानों से लेना चाहते हैं, ड्रोन अटैक्स की जिम्मेदारी क्या पाकिस्तान की मासूम लोगों का उससे कोई ताल्लुक है? आप उसको जस्टिफाई करना चाहते हैं कि आप जो टेररिज्म हो रही है ड्रोन अटैक्स की आड़ में, एक्चुअली आप जस्टिफाई कर रहे हैं कि ये टेररिज्म जो है वो सही है और ये जस्टिफाइबल है। आप लोगों में दूसरी बात यह है, अमेरिका तो कह रहे हैं अमेरिका की गुंडागर्दी को बार बार लेकर आते हैं। अमेरिका की गुंडागर्दी, मैं इस तरह की कोई बात नहीं करूंगी। ये ईरान नहीं, हम अमेरिका की बदमाशी को नहीं हम बात करते हैं, ये ईरान
طریقہ ہے جو یہ ابھی جو جس طریقے کی گفتگو, جس قسم کے یہ الفاظ استعمال کر رہے تھے, پاکستان کے ایک انتہائی اہم دوست جو کہ ہمارا بین الاقوامی سطح پر ہے, تو اگر خالد صاحب کی لائن ہم دوبارہ ہم کو کال کر سکیں, لوگ کیا کہتے ہیں خالد صاحب آپ کی لائن ہم دوبارہ کال کرتے ہیں, میں آپ کا سوال آگے پہنچا دیتا ہوں کہ اقتدار کا طریقہ ہے, اس اقتدار میں آنے کا ایک طریقہ ہے حیدرآباد صدیقی صاحب آپ کے لیے, وہ کہتے ہیں کہ جی امریکہ کی لائن کو تو کوئی نشانہ بنانے کو تیار نہیں ہے, لیکن آپ اس طرف آ جاتے ہیں کہ جی آپ طالبان کے خلاف. میں اس وقت دیکھوں گی جب یہ رچرڈ ہالبروک ان کے پاس آنا چاہے اور ان کے قیادت یہ کہے کہ جی آپ ہمارے پاس آنے کی آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے, تو پھر بات بنے گی. یہ تو سب سے زیادہ بچتے ہیں. اور رچرڈ ہالبروک نے ایک بیان بھی دیا تھا کہ جی آپ کی سوورینٹی اور آپ کی ہے نا غیرت اس دن کہاں چلی گئی تھی جب آپ مارچ کے مہینے میں بار بار اپنے انتہائی ڈومیسٹک ایشو میں ہمیں الجھا رہے تھے. تب ان کا امریکہ کا کیوں نہیں خیال آیا کہ جی امریکہ پاکستان کا دشمن ہے اور ہمارے ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. جی میں خواہش میں اس کا جواب آپ سے لیتا ہوں. نگہت عورت زئی صاحبہ میرے ساتھ پشاور سے موجود ہے, آج بڑی ہنگامہ آرائی ہوئی ہے سرحد اسمبلی میں, تو آپ اور یہ سی ایم پنجاب کے بیان کی وجہ سے ہوئی ہے, ان کو کیا جواب دیں گے؟ کیونکہ میں پہلے ان سے بھی پوچھ لوں کہ انہوں نے بڑا احتجاج کیا ہے, نہ صرف اے این پی نے بلکہ مسلم لیگ کاف بھی وہاں موجود تھی, اس نے بھی, تو میں ان سے پہلے بات کروں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی نگہت صاحب آپ نے آج بڑا احتجاج کیا, خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں, خواجہ سعد رفیق صاحب کا جو کانٹیکسٹ جو تھا اس پوری ڈبیٹ کا, جو بات چیت ہو رہی ہے اس وقت, بیان کا جو سیاق و سباق تھا وہ نہیں تھا جس میں یہ بات کی گئی ہے, تو آپ کا اس بارے میں کیا نقطہ نظر ہے جو آج احتجاج ہوا سرحد اسمبلی میں؟ دیکھیں جی, میں سعد رفیق صاحب کو ہمیشہ اسی طرح غلط بیانی سے کام لیتے رہتے ہیں, چاہے کہیں بھی الیکشن کے بارے میں ہو, کہیں زخمی کے بارے میں ہو, یا وزیر اعلیٰ پنجاب کے بیان کے بارے میں ہو. میں سمجھتی ہوں کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کا یہ بیان نہ صرف پختونوں کو بلکہ سندھیوں کو, بلوچیوں اور پنجابیوں کو خود بھی انہوں نے یہ تاثر دیا ہے کہ وہ صرف اپنے آپ کو طالبان سے جو ہے تو وہ بچانا چاہتے ہیں, اور اسی لیے میں نے آج ان کو دوپٹے کا تحفہ بڑے شوق سے پیش کیا اور میں نے اسمبلی میں پھینکا کہ آپ جو ہے تو آرام سے سی ایم ہاؤس میں بیٹھ گئے اور ہم لوگ جو ہے تو آپ کی حفاظت کے لیے پختون بہنیں اور حفاظت کرتے ہیں. اور یہاں پہ بار بار جو میں سن رہی ہوں پچھلے آدھے گھنٹے سے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ 7 دھماکے 8 دھماکے, اور بھائیوں میرے اور میری بہنوں اور پاکستان کے عوام کو میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ہمارا تو ایک دھماکہ جو مینا بازار میں ہوا تھا وہ ان 8 دھماکوں سے 70 گنا بڑا تھا, جس میں کہ 200 لاشیں اٹھائی گئی ہیں اور 500 لوگ زخمی ہوئے ہیں. اور ہم تو اب اس چیز کے عادی ہو گئے ہیں کہ صبح اٹھتے ہیں تو دھماکہ اور شام کو سوتے ہیں تو دھماکہ. تو یہ کس چیز کا پیغام وزیر اعلیٰ صاحب دے رہے ہیں؟ کیا وہ دہشت گردی کو, یہ دہشت گردوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ ایک پنجاب کو چھوڑ دیں اور باقی 3 جو چھوٹے بھائی ہیں ان کو قتل کر دیں؟ میں سمجھتی ہوں کہ یہ کسی بھی کانٹیکسٹ میں دیا ہوا یہ بیان کو میں پاکستان کے عوام کی طرف سے, پختون بھائیوں کی طرف سے, پختون بہنوں کی طرف سے, سندھ کی طرف سے, بلوچستان کی طرف سے میں سمجھتی ہوں کہ آج جتنی بھی لڑائی ہو رہی ہے یہاں سرحد میں, اور ہم جو ہیں تو ان جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اس میں فوج میں زیادہ تر پنجاب کے لوگ شامل ہیں, اور میں پاک فوج پر سلام پیش کرتی ہوں کہ جو یہ لڑائی بڑے اچھے طریقے سے لڑ رہے ہیں. ذرا میڈم میں نے آپ کی آواز جی لیکن اس کے باوجود پنجاب کے وزیر اعلیٰ کا یہ بیان کیا ان سپاہیوں کی, ان جرنیلوں کی, ان کمانڈرز کی یہ بیان دیا گیا ہے کہ وہ پیچھے ہٹ جائیں اور دہشت گردوں کو صرف یہ کمپرومائز کر رہے تھے کہ پنجاب میں دہشت گرد. میں ذرا خواجہ صاحب دیکھیں میری بات سنیں, جہاں بند بناتے ہوئے ہیں تو وہ آپ کرتے جائیں. میں سمجھتی ہوں کہ رانا اللہ صاحب جو پچھلے دنوں میڈم اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو میں اگر آپ مجھے کوئی نوٹس نہیں لیا اور آج تک بھی اس پہ کسی قسم کا کوئی بیان نہیں آیا.